बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि भारत को एक बड़ा झटका लगा है कि उनकी पपेट और साबिक जो बांग्लादेश की वज़ीर आज़म हसीना वाजिद है उसे सजाए मौत सुना दी गई है, जिसके बाद भारत बुरी तरह फंस चुका है। एक नई मुसीबत भारत के लिए आलमी सतह पे भारत जो है वो एक दफ़ा फिर बेनकाब हो रहा है। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट और इसके बाद नाज़रीन जो कमांडोज हैं उन्होंने ढाका को इस वक्त अपने तहवील में ले लिया है और इसके साथ ही कुछ ताज़ा तरीन खबरें हैं जो कि इसी से रिलेटेड, और साथ ही नाज़रीन नमक हरामों के हाथ से वाखान कॉरिडोर हमेशा के लिए निकल गया है, इसकी भी ताज़ा तरीन अपडेट्स आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि कल से ही इस बात के ऊपर बहस हो रही थी और बातचीत हो रही थी कि जो अभी फैसला आने वाला है वो क्या होगा बांग्लादेश के अंदर, खास तौर पे जो हसीना वाजिद, जो इंडियन पपेट और इंडिया के इशारों पे नाचने वाली, जिसने बांग्लादेश को, जिसके वालिद ने और खुद उसने बांग्लादेश की शहरियों के साथ इतनी ज्यादती की कि आप सोच नहीं सकते। यहां तक कि नाज़रीन मावराए अदालत जो कत्ल किए गए उनकी तादाद 1400 है जो कि शेख हसीना वाजिद की हुक्म के ऊपर किए गए, जिसके बाद नाज़रीन जो अदालतें हैं उन्होंने खास तौर पे जो इंटरनेशनल क्रिमिनल जस्टिस है बांग्लादेश, उन्होंने फौरी तौर पे फैसला दिया और शेख हसीना वाजिद को सजाए मौत जो है वो दे दी है। जिसके बाद नाज़रीन शेख हसीना वाजिद की भारत से वापस लाने के हवाले से बड़ी मुहिम शुरू हो गई है। नाज़रीन, भारत जो है वो एक आपको पता है कि पहले भी अरसा दराज से बांग्लादेश के शहरियों के ऊपर जुल्म करने के लिए भारत की खुफिया एजेंसी रॉ को इस्तेमाल करता रहा। यहाँ तक कि नाज़रीन जो इस वक्त सिचुएशन है बांग्लादेश के अंदर, वो सब मिठाइयाँ बांट रहे हैं और शेख हसीना वाजिद को सजाए मौत जो है वो नौजवानों की बड़ी फतह करार दी जा रही है। इसको एक सजा तो मिली है, लेकिन इसके साथ ही जो बांग्लादेश के नौजवान हैं जिन्होंने एक मुहिम शुरू की थी, जिन्होंने एक इनकलाब शुरू किया था, तो उनकी जो कुर्बानियां हैं वो रायगा नहीं गई, बल्कि जो 1400 लोग मारे गए इन फसादात के अंदर, जिसमें शेख हसीना वाजिद ने इनको डायरेक्ट गोलियां मारने के अहकामात दिए थे, तो अब जो है वो शेख हसीना वाजिद को सजाए मौत जो है वो सुना दी गई है। नाज़रीन, भारत अब क्या शेख हसीना वाजिद को ज्यादा अरसे तक अपने पास रख सकेगा या फिर बांग्लादेश जो है वो आलमी कवानीन के तहत इसको लेकर आएगा? तो नाज़रीन, इसमें बिल्कुल कवानीन मौजूद हैं और जिस तरह से कहते हैं कि जो आलमी मुजरिम होते हैं वो चाहे कहीं पे सियासी पनाह हासिल करते हैं तो उनके खिलाफ जो है वो आलमी अदालत से भी रुजू किया जा सकता है। तो भारत जो है उसे अब एक बड़ी मुसीबत पड़ गई है कि शेख हसीना वाजिद को ऑलरेडी इन्होंने वहां पे नजरबंद किया और कहा जाता है जी कि वहां पे जिस घर में है वहां पे उसे जो है वो फैसिलिटीज भी प्रॉपर नहीं मिल रही। लेकिन अब क्या भारत जो है वो अपनी जान छुड़वाने के लिए शेख हसीना वाजिद को बांग्लादेश के हवाले करेगा या फिर मामला जो है वो किस तरफ जाएंगे, ये अभी जो है वो चीजें डिस्कस की जा रही हैं। बहरहाल नाज़रीन, शेख हसीना वाजिद के वालिद ने, शेख मुजीबुर रहमान ने भी पाकिस्तान के साथ जो गद्दारी की थी उस गद्दारी की सजा बंगाली अवाम ने इनको दी थी, लेकिन शेख हसीना चूंकि उस वक्त लंदन में पढ़ रही थी तो ये बच गई थी, पूरा खानदान इसका मार दिया गया था। और उसके बाद अब इसने आके भारत के वहाँ पे जो भारत की खुफिया एजेंसियों ने वहाँ पे अपना एक नेटवर्क कायम किया हुआ था मुफ्ती बानी के जरिए। अभी रिसेंटली इन्होंने वहाँ पे बड़े बम धमाके भी करवाए कि शेख हसीना वाजिद को दोबारा लाया जाए, लेकिन बिल आखिर वो फैसला आ गया है जो कि बांग्लादेशी अवाम की उमंगों का तर्जुमान फैसला है और इस पर अदालत जो है उसने ये बड़ा डिसीजन दे दिया है। अभी तक नाज़रीन तकरीबन 90 के करीब केसेस जो हैं उनको निपटा दिया गया, जिनमें जो बड़ी तादाद है उनको
اس وقت سزائے موت دی بھی جا چکی ہے۔ اس کے ساتھ ہی ناظرین ایک اور بڑی اور اہم ترین خبر سامنے آ رہی ہے، وہ ہے بھارت کا ایک اور پپٹ افغانستان۔ ناظرین افغانستان کے اندر اس وقت طالبان رجیم جو ہے وہ پاکستان کی مخالفت میں بھارت کے اس قدر قریب ہو گئی ہے کہ وہ باقاعدہ طور پہ پاکستان کو دھمکیاں دینا شروع ہو گئے کہ جی ہم جو ہے وہ یہ کر دیں گے، وہ کر دیں گے، ہم تو اسلام آباد کو اڑا دیں گے۔ لیکن ناظرین اب جو ان کے ساتھ افغانستان کے اندر ہو رہا ہے وہ بالکل اسی طرح سے کہ یہ جو اس وقت ملا ہیبت اللہ خونزادہ ہے، یہ آنے والے دنوں کے اندر شیخ حسینہ واجد بنتا ہوا دکھائی دے رہا ہے، کیونکہ اس وقت ناظرین جس طرح سے بنگلہ دیش کے اندر حالات ہے، بالکل اسی طرح کے حالات جو ہیں وہ یہاں پہ پیدا ہو رہے ہیں۔ اس وقت ناظرین جو تاجک کمانڈر ہیں انہوں نے واخان کوریڈور کا مکمل طور پہ کنٹرول حاصل کر لیا ہے، اور واخان کے علاوہ تخار صوبہ جو ہے وہ بھی ان کے ہاتھ سے نکل چکا ہے، اور مزید علاقے جو ہیں وہ ان کے ہاتھ سے نکلتے چلے جا رہے ہیں۔ بتایا جا رہا ہے ناظرین کہ جو تاجک کمانڈر عمار ہیں، مولوی عمار، انہوں نے وہاں پہ باقاعدہ طور پہ اپنی فورسز جو ہیں وہ تعینات کر دی ہیں، اور ابھی جو ہے وہ کابل کی جانب بڑھنا شروع ہو چکے ہیں۔ افغان طالبان جو ہیں وہ ریت کی دیوار ثابت ہو رہے ہیں، کیونکہ اس وقت ناظرین بڑی تعداد میں جو وار لارڈز ہیں وہ اکٹھے ہونا شروع ہو گئے ہیں ایسی مزاحمتی جو مہم ہے اس کے ساتھ ساتھ کہ جو طالبان کے خلاف چل رہی ہے۔ دوسری جانب ناظرین اس وقت پاکستان سے بھی مسلسل رابطے ہو رہے ہیں کہ آپ جو ہے وہ واخان کوریڈور جو ہے اس کو مکمل طور پہ اپنے کنٹرول میں لے لیں، اور پاکستان جو ہے آلریڈی ویسے پاکستان کو اتنی ضرورت اس کی یا مجبوری جو ہے وہ اتنی زیادہ پاکستان کو واخان کی نہیں ہے، لیکن پاکستان جو ہے وہ اپنی تجارت مشرق وسطیٰ کے ممالک کے ساتھ تو آلریڈی کر رہا ہے چائنا کے راستے، لیکن اب ناظرین تاجکستان جو ہے وہ میدان میں آ چکا ہے، کیونکہ تاجکستان کے بالکل ساتھ یہ واخان کی پٹی ملتی ہے، اور تاجکستان کے ابھی وزیر دفاع نے پاکستان کا دورہ کیا تھا تو اس میں بھی بڑی بڑی چیزیں ڈسکس ہوئی کہ پاکستان جو ہے وہ آنے والے دنوں میں واخان کوریڈور کا راستہ جو ہے مکمل طور پہ اپنے کنٹرول میں کر کے اسے افغانستان سے مکمل طور پہ کاٹ سکتا ہے، کیونکہ افغان طالبان نے کہا جی کہ ہم تو سرحد کوئی ہے ہی نہیں، جب سرحد نہیں ہے تو پھر جہاں پہ پاکستان کا پڑاؤ ہوگا وہی سرحد ہوگی۔ تو یہ چیزیں اس وقت چل رہی ہیں۔ دوسری جانب ناظرین افغان طالبان کے جو ملا ہیبت اللہ خونزادہ ہے ان کے اوپر جو قاتلانہ حملہ ہوا تھا، اس قاتلانہ حملے میں تو وہ بچ گیا، لیکن اس کے بعد وہ مکمل طور پہ جو ہے وہ کسی پہ ٹرسٹ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ پوزیشنز جس طرح سے دہشت گردوں کے کمانڈروں کی بدلی جا رہی ہے، بالکل اسی طرح سے ملا ہیبت اللہ خونزادہ جو ہے وہ بھی پوزیشن بدل رہے ہیں۔ بتایا جا رہا ہے کہ ہیبت اللہ خونزادہ جو ہے وہ قندھار میں موجود نہیں ہے، کیونکہ پہلے کہا جاتا ہے کہ وہ قندھار کے اندر ہے، تو وہ اپنے جو افغان طالبان کے جو کمانڈر ہیں ان سے بھی اب ملاقات سے گریزاں ہیں، ان کے ساتھ بھی پیغامات کا سلسلہ چل رہا ہے۔ ایک تو ناظرین افغانستان کے اندر کچھ غیر معمولی چیزیں یہ چل رہی ہیں کہ کچھ ویڈیوز دھڑا دھڑ شیئر کی جا رہی ہیں کہ جی افغانستان نے پاکستان کے ساتھ جو تجارت بند کی ہے تو اسے بڑی جناب نئی منڈی مل گئی ہے، تو یہ ہو گیا تو وہ ہو گیا، ادویات سازی کے اندر بڑا آگے نکل گیا۔ تو ناظرین وہ افغانستان جہاں پر 2G سروس جو ہے وہ اس وقت بعض علاقوں کے اندر کافی مہنگی اویلیبل ہے، انٹرنیٹ وہاں پہ بند ہے، تو دھڑا دھڑ یہ ویڈیوز اور جو وہاں سے پروپیگنڈا ٹائپ کی جو ہے وہ تصاویر اور چیزیں آ رہی ہیں وہ کہاں سے آ رہی ہیں، اور افغان طالبان نے کب سے خواتین کو مردوں کے ساتھ کام کرنے کی پرمیشن دے دی ہے۔ تو یہ اس وقت ناظرین بھارت کی جانب سے جو ان کے ہینڈلر ہیں بھارت کے اندر وہ ان ویڈیوز کو اپلوڈ کر رہے ہیں اور بتانے کی یہ کوشش کر رہے ہیں جی کہ افغانستان جو ہے وہ تو بڑا ترقی کے راستے پہ چل پڑا ہے، لیکن حقیقت یہ ہے ناظرین کہ اب کابل کے دروازے پہ دستک ہو چکی ہے۔ ان قریب آپ کو پتہ چلے گا کہ اچانک سے جس طرح سے انہوں نے امریکہ کے خلاف جو ہے وہ کابل ان کے حوالے کیا تھا، بالکل اسی طرح سے اب آپ کو دوبارہ سے کابل جو ہے وہ فعال ہوتا ہوا دکھائی دے گا۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔